अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज के व्लॉग के साथ मैं सैयद फैज़ान अली शाह और आज 14 अगस्त का एक नहायत अजीम दिन, आज़ादी का दिन, और हम आपके साथ मौजूद हैं। मेरे साथ मौजूद ज़रताज बख्श सईद साहब और जुनैद भाई भी हमारे साथ मौजूद हैं। तो आज हम जब सुबह उठे तो सारा दिन हमने ये इस चीज़ का मुशाहिदा किया कि पिछले चंद सालों में जो हमने 14 अगस्त देखी और इस साल हमने जो यौम आज़ादी का दिन देखा, उसमें हमें बहुत ही फ़र्क मिला कि जिस तरह पहले अवाम के अंदर जोश व खरोश हमें देखने को मिलता था, जिस तरह झंडे लहराते हुए नौजवान निकलते, प्रोग्राम्स का इनेकाद किया जाता, मुख्तलिफ़ तकरीबात का इनेकाद किया जाता और लोगों के अंदर एक हुब्बुल वतनी का जज्बा जो इसको उजागर किया जाता है, इस साल हमें वो जज्बा बहुत कम देखने को मिला। तो आइए हम अपने पैनलिस्ट मोहम्मद ज़रताज बख्श सईद साहब के पास चलते हैं और उनसे पूछते हैं कि ज़रताज भाई हमें बताएं कि ऐसा क्यों हमें देखने को मिला कि पिछले चंद सालों की निस्बत इस साल यौम आज़ादी पर लोगों के अंदर जोश व जज्बा क्यों हमें कम दिखाई दिया। अस्सलाम वालेकुम ज़रताज भाई। वालेकुम अस्सलाम। जी, आपने जो सवाल जो किया है वो बिल्कुल बहुत अच्छा है और वक्त की ज़रूरत भी है और आज के दिन से मुनासबत से बहुत बेहतरीन सवाल है जी। अब आपने ये पूछना चाहा मुझसे कि वजूहात बयान की जाएं, किन वजूहात पे जो है कि हमारा जो जज्बा हुब्बुल वतनी कम से कम होता जा रहा है हर साल के साथ साथ, उसमें कमी ही आ रही है ज़्यादती की बजाय। तो सबसे बड़ी वजह जो मैं समझता हूँ वो ये है कि गुर्बत जो है ना, वो सबसे बड़ी वजह है, क्योंकि जो गुर्बत है वो जज्बा हुब्बुल वतनी की कातिल होती है। अगर आपके पास एक 20 रुपये हैं, आपने बैज ख़रीदना है और एक आपने जो है वो फुल्का यानी कि रोटी ख़रीदनी है, तो आप ज़रूर बर ज़रूर और आपका पेट जब तकाज़ा करता है तो आप बिल्कुल वो एक रोटी ही ख़रीदेंगे, आप बैज कभी नहीं ख़रीदेंगे, आप बाइक पे झंडा नहीं लगाएंगे। तो सबसे पहली वजह तो है गुर्बत। गुर्बत के बाद हमारा इस मुल्क के इदारों से, हमारा इस मुल्क की गवर्नमेंट से लोगों का एतमाद उठ जाना और उन्हें सहूलियात जो हैं वो फ्राहम नहीं की जाती। उन्हें इस मुल्क में किसी भी किस्म की जान माल इज़्ज़त का तहफ़्फ़ुज़ ही नहीं है, उन्हें पता ही नहीं है कि हम यहाँ पे महफूज हैं। राह चलते चाहे राहगीर को नहीं पता। और हमेशा मोहब्बत हमेशा उस चीज़ से होती है जहाँ पे आप सुकून फ़ील करें, जहाँ पे आपको प्यार मिले, अमन मिले। दो दोस्त भी अगर आपस में साल हा साल रहें लेकिन उनके दरमियान अगर प्यार और मोहब्बत का जो अपना कहते हैं ताल्लुक़ इस्तवार नहीं होता, तो वो एक रूममेट तो होंगे, एक दोस्त तो होंगे लोगों के सामने, लेकिन उनके अंदर एक प्यार मोहब्बत नहीं होगा। और जो अब हालात चल रहे हैं उसी के पेश नज़र जो है, अब अगर आप देख लें तो हम मुल्क में इसमें रह भी रहे हैं, तो हमें कुछ भी इस मुल्क से मिलना, और जो नौजवान है वो देखें किस रफ्तार से, कितनी फ़ीसद से रोज़ बरोज़ बाहर जाने की सोच रहे हैं, वो रोज़ बरोज़ बाहर जाने की सोच रहे हैं। तो इन इदारों से, इस गवर्नमेंट से हमें गुजारिश है कि आप सबसे बड़ा जो है ये इदारे और ये गवर्नमेंट और गुर्बत जो है, मैं समझता हूँ ये 3 वजूहात है जिनकी वजह से। और दूसरी बात ये है कि फैज़ान भाई, जो एक रियासत होती है वो एक घर की मानंद होती है जी। और जो उसके इदारे होते हैं वो वालिदैन और सरबराह के तौर पे होते हैं, और उसमें जो पलने वाली राया और कौम होती है वो एक नौनिहाल बच्चे की तरह होती है। और जब घर के सरबराह और वालिदैन ही बच्चों को हुकूक फ़राहम ना कर सकें और बच्चों के दुश्मन बन जाएं, बच्चों के कातिल बन जाएं, बच्चों की तरबियत में उनको सहूलियत फ़राहम करने में कोई किरदार अदा ना करें, तो उस घर की उस चार दीवारी की बेशक वो जितना भी खूबसूरत हो, उससे कोई मोहब्बत नहीं करता और वो अपनी अफादियत खो देता है। जी जुनैद भाई, जिस तरह ज़रताज भाई ने बहुत ही खूबसूरत अल्फाज में बयान किया कि अब वो जोश व खरोश हमें दिखाई नहीं देता जो पिछले चंद सालों में हमें दिखाई देता था, तो आप हमें ये बताइए कि हमें यौम आज़ादी मनाना किस तरह चाहिए। ठीक है, इस पर थोड़ी सी रोशनी डालें। अच्छा, सबसे पहले तो ये जो मुल्क पाकिस्तान है ना, जो आज़ादी हमें हासिल हुई है, ये एक बहुत बड़ी नेमत है। तो सबसे पहले तो हमें देखना चाहिए जो नेमत जिसकी तरफ से हमें मिलती है या जिसकी तरफ से हमें खुशी मिलती है, तो सबसे पहले हमें उसका शुक्र अदा करना चाहिए। सबसे पहले हमें अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह ताला ने हमें ये एक आज़ाद मुल्क को, जिसमें हम आज़ाद फ़िज़ा में जहाँ सांस ले रहे हैं, अल्लाह ताला ने ये नेमत हमें अता की, उसका सबसे पहले तो हमें शुक्र अदा करना चाहिए। उसके बाद जो हमारे लीडर्स या कुर्बानियाँ देने वाले जो लोग इससे पहले गुजर चुके हैं, ठीक है, उनको हमें याद करना चाहिए। उनके जो फ़ौत हो चुके हैं उनके बारे में हमें एहसाल सवाब करना चाहिए, ज़िक्र अज़कार करने चाहिए, इबादत करके उनके लिए एहसाल सवाब करना चाहिए, ठीक है। तो इसके अलावा इस साल की अगर हम बात करें ना, तो इस साल हमें थोड़ा सा ना जश्न आज़ादी, वैसे तो जश्न आज़ादी जो पहले मनाई जाती थी वो ये होता था, लोग
چراغاں کرتے تھے گلیوں میں، ٹھیک ہے، جھنڈیاں لوگوں نے لگا لی، بچوں نے بیچ لگا لیے، بینرز لگا لیے، ٹھیک ہے، یہ چیزیں تقریبات ہوتی تھی۔ تو یہ چیزیں اس سال پہلی بات ہے تو ہمیں اس سال تو دیکھنے کو نظر ہی نہیں آئی، جیسے پہلے زرتاج بھائی نے بات کی، عوام میں اس کا شعور اس سال ویسا عوام یعنی کہ نظر نہیں آئی، ان طرح کی ایسی ایکٹیویٹیز میں عوام ہمیں نظر نہیں آئی اس سال۔ تو اس سال ہمیں نا تھوڑا منفرد قسم کا ایک جشن آزادی ہمیں منانا چاہیے۔ اچھا دیکھیں، سب سے پہلے تو ہمیں آزادی کے متعلق جیسے ہم بات کر رہے تھے، تو ہمیں ملک پاکستان میں آزادی کا یہ ہے کہ سب سے پہلے ہمیں دیکھنا چاہیے کہ پاکستان کی ضرورت کیا ہے، ٹھیک ہے۔ ہمیں سب سے پہلے کوشش کرنی چاہیے جو ملک پاکستان کی جو ضروریات ہیں نا فیضان بھی، انہیں ہمیں پورا کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ سب سے پہلے ہمارے ملک کی جو اس وقت ضرورت ہے وہ اس کو چاہیے کہ یا نوجوان ہارڈ ورکنگ جو ہوتے ہیں نا، محنت کش نوجوانوں کی ہمارے ملک کو بہت زیادہ ضرورت ہے۔ سب سے پہلے آج یعنی کہ ایک آزادی کا موقع ہے، تو ہمیں چاہیے کہ ہم خود سے عہد کریں، تو ایسے بچوں کو آگے آنا چاہیے جو کسی بھی فیلڈ میں ملک پاکستان کی بہتری کے لیے کچھ بھی کام کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ ہمیں کوشش کرنی چاہیے، ہمارے جو والدین کو سب سے ضروری بات یہ ہے کہ جو بچے ابھی جب سمجھ بوجھ بچوں میں آتی ہے تو ان کو اسی وقت سے جو سوانح حیات ہیں ہمارے لیڈرز کی وہ انہیں بتانی چاہیے، ہمیں ہماری تاریخ بتانی چاہیے کہ ہمیں ملک پاکستان کیسے حاصل کیا۔ تو یہ چیز جب ہم بچوں کو بتائیں گے تو بچپن سے ہی بچے کے اندر ملک کے لیے محبت اور اس ایک جو ایک خوشی کا یہ جو موقع ہے اس کو سیلیبریٹ کرنے کا بچے کے اندر جذبہ بچپن سے ہی بچے کے اندر پیدا ہو جائے گا۔ تو اس کے بعد پھر دیکھیں اس سال کے حساب سے اگر ہم دیکھیں تو اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا جو ملک پاکستان ہے یہ اسی طرح شاد و آباد اور قائم رہے، تو اس کے لیے ہمیں چاہیے کہ ہمارے ملک کو بھی بہت زیادہ درختوں کی ضرورت ہے، جیسے شجر کاری۔ تو ہمیں اس سال چاہیے کہ ہم شجر کاری کا ایک مہم کا آغاز کریں، تو جس میں ہم درخت لگائیں، اور تاکہ یہ جو ملک پاکستان کی جو زمین ہے یہ لوگوں کے رہنے کے قابل ہو سکے۔ اگر یہ چیز ہم نے نہ کی تو یہ جو ملک پاکستان ہے یہ لوگوں کے رہنے کے قابل بھی نہیں رہے گا کچھ سالوں تک، تو اس کے بعد پھر تو خوشی تو منانے کی بات اس کے بعد میں آتی ہے۔ تو اس حوالے سے میں بس اتنا ہی کہنا چاہوں گا کہ جو ہمیں خوشی جو ہے منانے کا یہی طریقہ ہے کہ ہمارے جو ملک سب سے پہلے تو ہمیں اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو شکر ادا کرنا چاہیے، پھر اس کے بعد احسان ثواب کرنا چاہیے ان لیڈرز کو جن کی محنت سے ہمیں یہ ملک پاکستان کی جو زمین ہے، یہ جو ٹکڑا ہے ایک زمین کا، یہ ہمیں ملا ہے۔ تو اس کے بعد جو ملک کی ضروریات ہیں ان کو پورا کرنے کی ہمیں کوشش کرنی چاہیے۔ جی فیضان بھائی، بالکل ملک میں بہت ساری مشکلات ہیں، لیکن ان مشکلات کے باوجود بھی اسلام ہمیں جو ہے وہ جذبہ حب الوطنی کے بارے میں کیا درس دیتا ہے، کیا پیغام دیتا ہے؟ جی زرتاج بھائی، بہت ہی خوبصورت سوال آپ نے پوچھا کہ اسلام ہمیں کیا درس دیتا ہے کہ ہم کس طرح حب الوطنی اپنے دل میں رکھیں۔ تو سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ یہ انسان کی فطرت میں شامل ہے کہ جس جگہ وہ رہتا ہے، جس جگہ اس کی پیدائش ہوتی ہے، وہ اپنے بچپن کے حالات گزارتا ہے، وہ جوانی اس کی پروان چڑھتی ہے، جس جگہ اس کی شادی ہوتی ہے، جس جگہ وہ اپنے ماں باپ کے ساتھ خوشیوں کے پل گزارتا ہے، جس جگہ اس کے بزرگوں کی قبریں موجود ہوتی ہیں، تو اس جگہ کے ساتھ اس کی انسیت جو ہے وہ ایک فطری عمل ہے۔ آپ دیکھ لیں کہ جس جگہ بھی آپ چلے جائیں لیکن آپ کو اپنے گھر میں آ کر سکون حاصل ہوتا ہے۔ تو یہ انسان کے اندر ایک علامت پائی جاتی ہے کہ جس ملک میں وہ رہتا ہے اس ملک کے ساتھ اس کی محبت ایک فطری عمل ہے، اور جتنی بھی مشکلات ہمارے پاس آ جائیں، جتنی بھی مشکلات ہمارے ملک کے لیے درپیش ہوں، لیکن ہمیں اپنے دل سے جذبہ حب الوطنی کبھی بھی ختم نہیں کرنا چاہیے۔ اس کی سب سے بہترین مثال آپ دیکھ لیں کہ جو اس دنیا کے سب سے کامل ترین جن کو ہم شخصیت کہہ سکتے ہیں کہ دنیا کی سب سے کامل، ان سے کامل اسوہ کسی کا نہیں ہو سکتا، ان سے کامل شخصیت کسی کی نہیں ہو سکتی، نبی آخر الزماں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ آپ کی زندگی کے حوال دیکھ لیجئے کہ آپ نے کس طرح اپنی زندگی کے چند جو ابتدائی حالات ان کے دیکھ لیجئے، کس طرح انہوں نے زندگی گزاری کہ مکہ کے اندر ان پر مشکلات بھی آئیں، ان کے ساتھ ظلم و ستم بھی ہوئی۔ انہوں نے جب طائف کا سفر کیا تو کس طرح باش لونڈوں نے ان کا پیچھا کیا، ان پر پتھر برسائے کہ جب حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز پڑھنے کے لیے جاتے تو ان کی پشت مبارک پر اوجڑی رکھ دی جاتی، جس پر حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تکلیف میں مبتلا ہوتے۔ تو کتنی ہی مشکلات نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو درپیش آئیں، لیکن قربان جائیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کہ جب ہجرت کا موقع آیا تو کتنے ہی خوبصورت الفاظ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان مبارک سے ارشاد ہوئے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ اے مکہ، بے شک تو مجھے بڑا عزیز ہے، بے شک تیری سرزمین بہت پاکیزہ ہے، لیکن یہاں کے باسی مجھے یہاں رہنے نہیں دیتے، بے شک تو مجھے بڑا عزیز ہے، مجھے تیرے ساتھ بہت محبت ہے۔ تو آپ دیکھیے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ساری زندگی مشکلات اور مصائب رہیں مکی دور کے اندر، لیکن پھر بھی ایک مکہ کی سرزمین کے ساتھ جو ان کی محبت تھی، ان کے لیے جو جذبہ حب الوطنی تھا، وہ دیکھنے کے قابل ہمیں نظر آتا ہے۔ اور اسی طرح ایک اور روایت
मुझे देखने को मिली कि जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा में मुकीम थे और आप सफ़र पर निकलते, तो जब आप सफ़र से वापस लौटते और मदीना के करीब होते तो जिस भी आप जानवर पर सवार होते, खा वो घोड़ा होता, ऊँटनी होती, तो आप उसको एड़ी लगाते और उसकी रफ्तार तेज़ कर देते कि मैं अपने शहर के करीब आ गया हूँ। तो अब मेरी जो मोहब्बत है, जो मेरी उनसीयत है मेरे शहर के लिए। और दूसरी बात जो ताज भाई आप ये देख लीजिए कि आपने परिंदों को भी देखा होगा कि परिंदे सारा दिन उड़ते हैं, सारा दिन उड़ते हैं। उनको कहीं बैठते किसी दरख्त पे, फिर उड़ते हैं, फिर किसी दरख्त पर बैठते, लेकिन जब शाम का वक्त होता है तो वो अपने मस्कन पर वापस लौटते हैं। तो ये भी हमें मिसाल मिलती है जज्बा हुब्बुल वतनी की। तो हमें चाहिए कि हम अपने मुल्क के साथ मोहब्बत करें। ख़ास नौजवान ये हसरत रखते हैं कि हम बाहर के मुल्क में जाएं, वहाँ पर जाकर हम तालीम हासिल करें, वहाँ पर जाकर हम अच्छी नौकरी, लेकिन आप अपने मुल्क को जब तक बेहतर करने की कोशिश नहीं करेंगे तब तक किसी और ने इसको आकर बेहतर नहीं करना। इस मुल्क में मादनियात भी मौजूद, इस मुल्क में पहाड़ भी मौजूद, इस मुल्क में खूबसूरती भी मौजूद, इस मुल्क में गैस भी मौजूद, इस मुल्क में हर वो ज़ख़ीरा मौजूद है जिसकी ख्वाहिश हर इंसान करता है। लेकिन जब तक हमारे दिलों के अंदर वो जज्बा हुब्बुल वतनी, जो सही जज्बा हुब्बुल वतनी है, वो पैदा नहीं होगा, तब तक हम तरक्की की राह पर कामयाब नहीं हो सकते। बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा जवाब दिया।